बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अमरीका ईरान मुज़ाकरात को लेकर इस्लामाबाद के तमाम 5 स्टार होटल्स हुकूमती तहवील में ले लिए गए हैं। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में पब्लिक ट्रांसपोर्ट मुअत्तल कर दी गई है। ए प्रभु, ए हरि राम कृष्ण, ए भगवान, ये क्या हुआ? इस मुल्क में हो क्या रहा है? मेरा तफसीली मौजू रहेगा इस हवाले से इन मुज़ाकरात का पाकिस्तान पर क्या असर पड़ रहा है, और पाकिस्तान के हुक्मरान, पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री और पाकिस्तान के डोनाल्ड ट्रंप के पसंदीदा फील्ड मार्शल ये क्या कर रहे हैं। दूसरा मेरा ख़ास मौजू रहेगा, सऊदी अरब ने मेहरबानी की है पाकिस्तान को $3 अरब इजाफी कर्जा देने का भी ऐलान किया गया है। और मौजूदा पाकिस्तान के स्टेट बैंक में जो सऊदी अरब के $5 अरब के डिपॉजिट्स हैं उनमें भी तोसी करके सवाब दरैन हासिल किया है। इस कर्ज को चुकाएगा कौन और पाकिस्तान पर इतनी मेहरबानियाँ क्यों, मेरा ख़ास मौजू रहेगा इस व्लॉग में। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, आपका चैनल है, मैं आपकी आवाज़ बनता हूँ, तो देखती कान दो आँखों, सुनते कानों, आप फ़ौरन चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, लाइक भी कीजिए, दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। हक़ की दुनिया में, सच की दुनिया में रहने के लिए तारिक खान के हम सफ़र बनिए। इस मुल्क में वक्त के यजीदों फ़िरौनों ने मेरे जैसी आवाज़ों और आपकी समातों के दरमियान जो फायरवाल लगाई है उसके असरात को ज़ायल करने के लिए ये ज़रूरी है कि न सिर्फ आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें बल्कि कमेंट्स भी ज़रूर लिखें। अगरचे अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात के दूसरे दौर से मुतल्लिक़ अभी तक किसी वाज़ेह तारीख़ या मुकाम का ऐलान तो नहीं हुआ, लेकिन पाकिस्तानी रहनुमाओं की सफारती कोशिशों और सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानब से मुआहदा होने की सूरत में इस्लामाबाद का दौरा करने के अंदिए के बीच पाकिस्तान के वफाकी दारुल हुकूमत में सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतज़ाम किए गए हैं। बल्कि दुनिया की तारीख़ में किसी मुल्क में भी सदर आते हैं, जाते हैं, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, बड़े बड़े इजलास होते हैं, लेकिन ये कुछ नहीं हुआ जो कि इस वक्त पाकिस्तानी कौम के साथ जो बेहुदा, घटिया और गलीज़ मजाक किया जा रहा है। अगर डोनाल्ड ट्रंप तुम्हारा बाप आ रहा है तो ये पाकिस्तानी कौम पर कोई एहसान नहीं कर रहा। ये क्या है कि इस्लामाबाद आना जाना, मैं तो आजकल आया हुआ हूँ इधर पंजाब में, खानेवाल से आपसे मुखातब हूँ, अपने पंजाब के भाइयों के साथ आजकल मैं टाइम गुजार रहा हूँ, लेकिन इस्लामाबाद मेरा आना जाना होता है। मेरे बहुत बड़ा हल्का अहबाब है, तो वो दोस्त सारे अपने घरों में कैद हैं और इस्लामाबाद आप नहीं जा सकते। आपको मेडिसिन चाहिए, हॉस्पिटल जाना चाहिए, आप मर रहे हैं तो दफन होने के लिए भी अगर आप लाश भी लेके जा रहे हैं तो आपकी लाश को भी रोक दिया जाएगा। इस मुल्क में ये हो रहा है। इसलिए मैंने कहा, ए प्रभु, ए भगवान, ए हरि राम कृष्ण, ये क्या हुआ? और आगे वो क्या कहता है वो इंडिया का एक्टर, अच्छा है मैं अंधा हूँ, चलें अंधे होकर जियो मेरे पाकिस्तानियों, ज़मीर सुला कर जियो। अल्लाह अकबर कबीरा, इस्तग़फ़ार पढ़ लीजिए। इतवार को इस्लामाबाद के बड़े 5 स्टार होटल मैरियट की इंतज़ामिया ने अपने मेहमानों को इतवार की दोपहर 3 बजे तक होटल खाली करने का हुक्म जारी किया है। दूसरी जानब रावलपिंडी और इस्लामाबाद के डिप्टी कमिश्नर्स ने इतवार से पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट ता हुक्म सानी मुअत्तल रहने का हुक्म जारी किया है। अब गुड्स ट्रांसपोर्ट, ट्रक नहीं आएंगे तो सब्जियां कैसे आएंगी, अनाज कैसे आएगा, आपका कारोबार ज़िंदगी कैसा चलेगा? अब इस्लामाबाद की आबादी जो है 10 लाख है और रावलपिंडी की आबादी इस वक्त है तकरीबन 25 से 30 लाख आबादी है। इन दोनों शहरों की 40 से 45 लाख आबादी है, बल्कि आप समझ लें कि आधा करोड़ आबादी पर यह मुश्तमिल है ये 2 शहर। फिर इन शहरों, ये शहर एक मरकज़ी हैसियत इस हवाले से भी रखते हैं कि ट्रांसपोर्टेशन का जब होता है यहीं से पेशावर और अफ़गानिस्तान के लिए भी गाड़ियाँ जाती हैं, यहीं से मुज़फ़्फ़राबाद और कश्मीर की तरफ भी गाड़ियाँ जाती हैं, और यहीं से नॉर्दर्न एरियाज़ की तरफ भी गला वगैरह लेके सब्ज़ियाँ, फल, रोज़मर्रा इस्तेमाल की चीज़ें। तो अगर गाड़ियां यहां से गुजरने नहीं दी जाएंगी, बड़ी लंबी लंबी लाइनें ट्रकों की लग गई हैं, तो इस मुल्क के आम आदमी पर क्या गुजर रही है? वो ट्रक ड्राइवर, वो मज़दूर, उन सब की रोज़ी को तो रखिए एक तरफ, अब चीज़ों के दाम बढ़ेंगे, महंगाई, हर चीज़ महंगी होगी, क्योंकि
جب تک آپ کی گھڑیاں ہی حرکت میں نہیں ہیں تو آپ ایک چیز سے ایک شہر سے دوسرے شہر پر کھانے پینے کی چیزیں لے کے کیسے جائیں گے؟ واہ میرے حکمران، واہ میرے شریف شہباز، واہ میری مریم، واہ میرے بلاول، واہ میرے زرداری، واہ میرے عاصم منیر، تیرے کارناموں کے صدقے، تیرے کارناموں کو 21 توپوں کی سلامی۔ اس ملک کے ساتھ یہ مذاق ہو رہے ہیں میرے پاکستانیوں، میرے نوجوانوں، میرے بچوں۔ ان حکمرانوں نے ہمیں کہاں پہنچا دیا ہے، یہ سوچنے کی بات ہے۔ اچھا، یہ جو نوٹس دیا گیا ہے ہوٹلوں کو، میریٹ ہوٹل میں نوٹس میں جو مہمان وہاں پر ٹھہرے ہوئے ہیں ان سے معذرت کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ ہوٹل انتظامیہ مہمانوں کے متبادل انتظامات کے لیے ان سے تعاون کرے گی۔ پاکستان، امریکہ اور ایران کی حکومت کی جانب سے اسلام آباد میں مذاکرات کے دوسرے دور کے حوالے سے تاحال باضابطہ طور پر تصدیق تو نہیں کی گئی، تاہم امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے چند روز قبل یہ عندیہ دیا تھا کہ اگر اسلام آباد میں معاہدہ ہوا تو وہ خود وہاں جائیں گے، کیونکہ اسلام آباد میں ڈونلڈ ٹرمپ کے سب سے بڑے، آپ یہ کہہ لیں، وفادار، اس کے پسندیدہ فیلڈ مارشل اور ڈونلڈ ٹرمپ کو۔ اچھا، یہاں پر ایک مسئلہ اور بن گیا۔ پاکستان کے پرپردھان منتری میاں شریف شہباز نے تو ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل انعام دینے کا اعلان کر کے ثواب دارین حاصل کیا تھا۔ 2 ماہ پہلے شرم الشیخ میں ڈونلڈ ٹرمپ کی عظمت کو سلوٹ بھی کیا تھا اور ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنا سیویئر، مطلب اس نے یہ کہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہی اس کا اللہ ہے جس نے اسے زندگی دی ہوئی ہے، جس نے اسے بچایا ہوا ہے۔ اگر ڈونلڈ ٹرمپ کا دست شفقت پاکستان کے پرپردھان منتری کے سر پر نہ ہو تو پھر وہ مر جائے گا، اور مرنے کے بعد شاید بحیرہ ہرمز میں، ابنائے ہرمز میں جا کر، اچھا، ایرانیوں نے کہا ہے جی کہ ابنائے ہرمز میں بڑے بڑے مینار بنیں گے، بڑے بڑے مزار شریف بنیں گے، قبریں بنیں گی۔ جو بھی ابنائے ہرمز پر قبضے کے دعوے کرنے والا ہے ڈونلڈ ٹرمپ ہے، تو انہوں نے کہا ہے جی ٹھیک ہے، آپ آئیں تو وہاں ہم آپ کو سمندر میں دفن کر دیں گے، آپ کے مزار شریف بنا دیں گے۔ اب ابنائے ہرمز میں کس کا مزار بننا چاہیے، یہ سوال میں آپ پر چھوڑوں گا۔ آپ بتائیے، ایران کے خلاف ایک تو ایران کے ظاہری دشمن ہیں، ایک چھپے ہوئے، کیا کہتے ہیں، ہڈن اینیمیز ہیں۔ ایک تو ظاہری دشمن ہیں، وہ تو آپ کو پتہ ہے ایران پر حملہ کس نے کیا، امریکہ نے کیا، اسرائیل نے کیا، تو وہ تو کھلے عام دشمنی کا اعلان ہے اور جنگ ہے۔ ایک چھپے ہوئے دشمن جو پسے پشت ایران پر، اور ایران والے اتنے بیوقوف نہیں ہیں، وہ ہر چیز کو غور دیکھ رہے ہیں۔ ایران والوں کی بھی پوری نظر ہے، ایران ایک ایک اپنا کارڈ بہت سوچ سمجھ کے، ایرانی قیادت ہے تو میں آپ کو، دنیا میں سب سے زیادہ اس وقت پڑھی لکھی لیڈرشپ ایران میں ہے۔ جس آدمی کے پاس بھی جو وزارت ہے، جو بھی ان کی کیبنٹ ہے، ان کا سپیکر، ان کا پریزیڈنٹ، ایک سے بڑھ کر ایک، ہر آدمی اپنے مضمون میں لاجواب ہے اور دنیا کے بارے میں پوری معلومات رکھنے والے آدمی کوئی ایران میں یہ بندر باٹ نہیں ہے۔ ایران میں رانا ثناء اللہ یا چودھری عابد شیر علی جیسے لوگ لیڈر نہیں ہیں۔ ایران میں رات کو 2 بجے تنظیم سازیاں کرنے والا طلال چودھری وزیر نہیں بنتا۔ میرے پاکستانیوں، ایران میں عطا اللہ ٹاٹر جھوٹ بولنے والی وہ وزارت نہیں لے سکتا، سارے لوگ میرٹ پر ہیں۔ اور ایرانی جانتے ہیں کہ امریکہ نے تو حملہ کیا اور آئندہ کے لیے ان کے خلاف کیا سازشیں ہو رہی ہیں، آپ بھی جانتے ہیں تو اچھی بات ہے، نہیں جانتے تو اور بھی اچھی بات ہے۔ اس جنگ کو روکوانے میں پاکستان کے رول کے حوالے سے پوری دنیا میں باتیں ہو رہی ہیں کہ ہم نے بڑا کارنامہ کیا، ہمارے لیڈر کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں کیا بڑی کامیابی ہے۔ پاکستان کی تاریخ کی اس کو کامیابی قرار دیا جا رہا ہے کہ ایران کی ہم نے جنگ رکوائی ہے۔ میرے پاکستانیوں، پاکستان کی کامیابی یہ ہوگی کہ پاکستان سے غربت کا خاتمہ ہو جائے گا۔ پاکستان میں سب سے بڑی کامیابی یہ ہوگی کہ پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آ جائے۔ پاکستان میں سب سے بڑی کامیابی جس کی کو ہم دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہے، ہمیں امریکہ سے، ایران سے، سعودی عرب سے کچھ لینا دینا نہیں، ہمیں اپنی عدالتوں سے انصاف چاہیے۔ پاکستان کے کسان کو اپنی اگائی گئی فصل کی، میرے پاکستانیوں، گندم کی قیمت چاہیے۔ پاکستان میں کپاس پیدا کرنے والے کی کپاس پر
खरबों रुपए चीनी की ब्लैक मार्केटिंग करके कमाने वाले बेगैरतों से उनका हिस्सा चाहिए, कपास उगाने वालों को। और सबसे बढ़कर पाकिस्तान को दहशतगर्दी से साफ, दहशतगर्दी के बगैर एक पुरअमन मुआशरा हमें चाहिए, एक पुरअमन पाकिस्तान चाहिए जो कि पाकिस्तान के मानी की अक्कासी करता हो। पाकिस्तान लैंड ऑफ पाक पीपल, ये लैंड पाक पीपल की लैंड तो नहीं रही। पाकिस्तान को जो चाहिए कि इसमें मुल्क से रिश्वत सतानी ख़त्म हो, इस मुल्क से सिफारिश ख़त्म हो, इस मुल्क के नौजवान को जान खतरे में डालकर बैरून मुल्क न जाना पड़े, पाकिस्तान में उससे रोज़गार मिले। पाकिस्तान को ये चीज़ें चाहिए। मैं गलत तो नहीं कह रहा, अगर मैं गलत कह रहा हूँ तो मुझ पर लानत भेजें, और अगर मैं ठीक कह रहा हूँ तो आगे कम से कम शेयर करें, दोस्तों तक पहुँचाएँ इस बात को। इस वक्त आपको मेरे पाकिस्तानियों, मेरे नौजवानों, ये जो डाकू राज आपके ऊपर मुसल्लत है, इनके पास दौलत की, इनकी सारी दौलत इन्होंने इस मुल्क से लूट के इंग्लैंड में, दुबई में, बैरून मुल्क लेके गए हुए हैं। इनकी औलादें इन्होंने वहाँ याशियाँ करनी है, यहाँ जीना मरना है मैंने और आपने। और इस मुल्क को ये लूटने वाले जो हैं, खुदा के लिए इस हवाले से कुछ ना कुछ सोचो। अब मैं ज़रा आता हूँ इस मुल्क का बेड़ा गर्क होने के, वैसे तो किसी हवाले से भी बात की जाए तो कसर नहीं छोड़ी। इस हवाले से भी बड़ी खुशी का इजहार किया जा रहा है कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान को $3 अरब इजाफी देने का ऐलान किया है। इससे पहले पाकिस्तान के स्टेट बैंक में जो पाकिस्तान के कुल रिजर्व्स हैं वो हैं, ये ज़रा गौर से सुनना इस बात को। मेरा मुख्तसर भी लाग होता है, इतना लंबा नहीं होता, ये मैं आपको स्टेटिस्टिक बता रहा हूँ। इस वक्त कुल रिजर्व जो हैं पाकिस्तान के पास वो हैं $17 अरब के, $17 अरब के। उनमें से क्योंकि इन रिजर्व में तकरीबन $3 अरब यूएई के थे, वो उन्होंने वापस मांग लिए, तो पीछे रह गए कितने? 17 अरब में से $3 अरब माइनस कर लें, पीछे बच गए $14 अरब। ये जो $14 अरब आपके पास रिजर्व हैं, इनमें $3 अरब अभी सऊदीया ने पाकिस्तान में डिपॉजिट किए हैं। ये $3 अरब भी निकाल दो, पीछे कितने रह गए? 13 में से $10 अरब। उन $10 अरब में $5 अरब सऊदी अरब ने तोसी दी है डिपॉजिट्स में, $5 अरब। $12 अरब के डिपॉजिट्स चाइना के हैं। डिफ़ॉल्ट से नीचे तो हम पहले ही आए हुए हैं। तो इस बात पे खुशी के शादियाने बजाना। अच्छा, ये जो डॉलर्स आ रहे हैं, जो डॉलर जा रहे हैं, आपको नज़र ये आ रहा है, इससे पहले ये कोई पहली बार IMF के साथ हमारा जो 20वां 25वां प्रोग्राम है। इससे पहले IMF के साथ जो हमारे मुआहदे हुए, जो डॉलर्स आए, मेरे पाकिस्तानियों, उससे आपकी ज़िंदगी में भी कोई इनकलाब आया? इस बात पे गौर कीजिएगा मेरे पाकिस्तानियों। आपका हर बच्चा, हर मासूम बच्चा, हर पैदा होने वाला बच्चा पहले दिन ही 3.5 लाख रुपए का मकरूज होता है। मुझे आप बताइए, आपने अपने बच्चे के लिए हुकूमत से कभी कर्ज लिया? आपके बच्चे ने, पैदा होने वाले बच्चे ने क्या गुनाह किया कि वो 3 लाख रुपए का मकरूज है, 3.5 लाख रुपए का? तो क्यों? आपके बच्चे के नाम पर, आपके घर के, आपके नाम पर कर्ज लेकर, वो कर्ज आसम मुनीर, शहबाज शरीफ, जरदारी, बिलावल, मरियम, ये हराम खोर, ये ईमान फरोश, ये ज़मीर फरोश, उस पैसे को लेकर दुबई में बड़ी बड़ी इमारतें ख़रीदते हैं, अय्याशियाँ करते हैं, और क्या कहते हैं कि अय्याशियाँ हैं आपके नाम पर लिए गए। और आप और मैं यहाँ पर सिसक कर कीड़ों मकोड़ों की तरह ज़िंदगी गुजार कर सवाब दरेन हासिल करते हैं। पाकिस्तान की असल हकीकत। अब ज़रा मैं इमरान खान के हवाले से भी थोड़ी सी बात करूँगा। आज जलसा मर्दान कामयाब हो या नाकाम, इसे मारे गोली। इमरान खान अकेला है। इमरान खान की पार्टी से भी मुझे नहीं नज़र आता। गद्दारों की मीर जाफ़र, मीर सादक इमरान खान जिनके बारे में कहता था, वो तो उसकी पार्टी में हमें नज़र आ रहे हैं। लेकिन इमरान खान एक हॉनेस्ट आदमी, इसमें कोई शक नहीं। पाकिस्तान की तारीख में हॉनेस्ट लीडर जिसके खिलाफ ये सारे चोर, चक्के, लफंगे, ज़मीर फरोश, ईमान फरोश इकट्ठे हुए हैं, दैट इज़ ओनली इमरान खान। अब इमरान खान साहब जब गया था तो उसे भी जो इकानमी मिली बिल्कुल टूटी हुई मिली। मतलब है उस वक्त 5 अरब के हमारे रिजर्व थे। इमरान खान जब गया, इमरान खान जब आया तो साथ ही कोरोना आया, तो पहला साल 1.5 साल तो उसका वैसे गया। 1.5 साल उसने हुकूमत की।
اس 1.5 سال میں پاکستان کی ایکسپورٹ میں 33% اضافہ ہوا۔ اس 1.5 سال میں عمران خان جب گیا تو پاکستان کے ریزرو جو تھے $24 ارب کے تھے، اور اس 1.5 سال میں گزشتہ 35 سالوں میں پہلی بار ایسا ہوا کہ عمران خان کے دور حکومت میں تقریباً $2 ارب کے جو قرضہ جات ہیں ریشیڈول نہیں کیے، ان کے منہ پہ مار کے قرضوں میں کمی آئی۔ عمران خان قیدی نمبر 804 جیل میں ہے، اور آج پھر پاکستان وہی پرانی پٹلی اور پرانے رستوں پر ہے۔ ان لوگوں نے پہلے بھی 45 سال جو کچھ کیا آپ نے دیکھا، اب آپ اور کتنا ٹرسٹ ان پہ کرنا چاہتے ہیں؟ یہ ہر پاکستانی کا اپنا وہ ہے۔ ایک بات یہ ضرور ہے، جب تک وہ بنگلہ دیش ہمارے لیے ایک رول ماڈل ہے، بنگلہ دیش نے ہمارے لیے ایک مثال قائم کی ہے پورے عالم اسلام کے لیے۔ میں کہتا ہوں ڈھاکہ یونیورسٹی کے 3 بچوں نے شیخ حسینہ کو کک آؤٹ کیا ہے، تو بہادر قومیں ایسی ہوتی ہیں، غیرت مند قومیں ایسی ہوتی ہیں۔ 3 بچوں نے جو تحریک چلائی ہے، وہ شیخ حسینہ کے لمبے اقتدار کو، 15 سالہ اقتدار کو اس نے خلیج بنگال میں غرق کیا ہے، اور وہ بھاگ کے آج انڈیا پہنچی ہے۔ یہاں پر شیخ حسینہ تو پھر بھی اچھی خاتون تھی۔ شیخ حسینہ نے بنگلہ دیش کو اس طرح لوٹا نہیں ہے جس طرح آپ کے ان ضمیر فروشوں نے اس ملک کو لوٹا ہے۔ آنکھیں کھول کر جیو، اپنے ضمیر جگا کر جیو، اپنے اللہ سے ڈر کر جیو، اور لوگوں سے ڈر کر اپنے آپ کو ذلیل کرنے سے موت کو ترجیح دو۔ سلطان ٹیپو گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی 1 دن کی زندگی بہتر ہے۔ یہ بات جب میرے نوجوان کو سمجھ آ جائے گی۔ عمران خان اپنے نوجوانوں کو اپنے بچوں کو یہی سمجھا رہا تھا، بلکہ اکثر تقریروں میں کہا کرتا تھا، مجھے یاد آتی ہیں عمران خان کی باتیں، وہ کہتا تھا کہ بچوں یہ آپ پر ہے کہ آپ بہادر شاہ ظفر کی طرح مرنا چاہتے ہیں یا سلطان۔ موت ہے، مرنا تو ہر صورت میں ہے۔ اب میں جیوں گا، کتنا عرصہ جیوں گا؟ مطلب ہے 100 سال زندگی جیوں گا، مروں گا نا۔ تو آپ کو ٹیپو سلطان کی طرح کی زندگی چاہیے یا بہادر شاہ ظفر؟ مرتے بہادر شاہ ظفر بھی مر گیا، مرتے سلطان ٹیپو بھی مر گیا۔ میں آپ کو یہ مشورہ دوں گا کہ ٹیپو سلطان کی طرح زندہ رہو اور ٹیپو سلطان کی طرح مرو، بہادر شاہ ظفر جیسی زندگی کو قبول مت کرو۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اس وقت دیجیے مجھے اجازت، اور آخر میں ایک بار پھر وہی درخواست اپنے سب دوستوں سے، یہ نیا ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے، میں آپ کی آواز بنتا ہوں، نوجوان یوٹیوبر ہوں، تو ضرور چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں دوستوں کے ساتھ بھی زیادہ سے زیادہ۔ اور دوسرا میں یہ بھی عرض کروں گا، کچھ دوستوں نے مجھے کہتے ہیں کہ آپ ماسک کیوں پہنتے ہو؟ بھائی میں ماسک اس لیے پہنتا ہوں، میں کیوں بتاؤں؟ آپ غلیظہ فاروقی کو یہ پوچھیں کہ وہ اتنے ننگا لباس کیوں پہنتی ہے، وہ تو نہیں پوچھتے۔ بھائی میں نظر بد سے، حسدوں کی حسد سے، شیطانوں کی نظر بد سے اپنے حسن، اپنی خوبصورتی کو چھپانے کے لیے ماسک پہنتا ہوں اور ثواب دارین حاصل کرتا ہوں۔ اگر غلیظہ فاروقی سے کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ وہ ننگی کیوں ہے، تو طارق خان سے یہ مت پوچھیے کہ طارق خان ماسک کیوں پہنتا ہے۔ میری شکل و صورت دیکھ کر آپ کو ثواب دارین حاصل نہیں ہونے والا۔ آپ میں جو کہہ رہا ہوں اسے غور سے سنیے، سماعت فرمائیے اور ثواب دارین حاصل کیجیے۔ انشاءاللہ میں آپ تک سچ پہنچاؤں گا، اور ایک دن آئے گا یہ ماسک کے بغیر بھی۔ یہ وجہ میں آپ کو نہیں بتا سکتا کہ میں کیوں ماسک پہنتا ہوں، تو کچھ ایسا معاملہ ہے کہ مجھے ماسک پہننا پڑ رہا ہے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔